सर्वरा शाह करीमा तस्तगीरा अशरफा सर्वरा शाह करीमा तस्तगीरा अशरफा हुर्मते हुर्मते रूए पयंबर यक नजर कुन सूए माँ सरवरा शाह करीमा तस्तगीरा अशरफा। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। मैं शारिब अशरफी रज़ा इलाही यूट्यूब चैनल में हाजिर हूँ आपके सामने आपकी खिदमत में। मेरे प्यारे अजीज़ों, आज जब हम कछौछा मुक़द्दसा की वो पाकीज़ा ज़मीन पर हम जब कदम रखते हैं और रोज़े अक़दस मखदूम सिमना मखदूम अशरफ जहांगीर अलैहिर्रहमा के करीब जाते हैं तो हमें एक बड़ा सा तालाब नजर आता है जिसे सभी अकीदतमंद उसे नील शरीफ के नाम से जानते हैं। लोग नहाते रहते हैं, पानी खत्म नहीं होता। सर्दी आती है, गर्मी आती है, बरसात आती है, लेकिन पानी जस का जस खत्म नहीं होता पानी। बट क्या हिस्ट्री में ऐसा था? When we talk about the history of कछौछा, जब हमें इतिहास में जाते हैं तो हमें यह पता चलता है कि कछौछा एक ऐसी जमीन थी, कछौछा की जमीन ऐसी जमीन थी जहां पर पानी की किल्लत रहा करती थी। और पूरे सरजमीने कछौछा की बात नहीं, पूरे अम्बेडकर नगर की बात कर रहा हूं मैं। वहां पे पानी की किल्लत रहा करती थी और यही हाल तब रहा जब मेरे मखदूम अशरफ सिमनानी अलैहिर्रहमा वहां पर तशरीफ लाते हैं और वहां पर जब आपने अपना ठिकाना बनाया, अपना मकान बनाया, उसके बाद भी वहां भी ऐसी ही किल्लत पानी की थी। आपके साथ जो आपके साथी थे और सूफिया इकराम थे, जो आपकी मुरीदीन थे, जब मखदूम पाक ने लोगों की परेशानियां देखी, लोगों की दिक्कतें देखी, तो मखदूम पाक ने एक तालाब खोदने का हुक्म दिया अपने मुरीदों को। खुदाई का काम मलिक महमूद अलैहिर्रहमा को दिया गया। हजरत मलिक महमूद अलैहिर्रहमा जो पूरी जिम्मेदारी के साथ इस काम को निभा रहे थे, काफी क्लोज थे आप मखदूम अशरफ सिमनानी अलैहिर्रहमा के। तो अब चूंकि जब खुदाई का हुक्म दे दिया तो मखदूम पाक का हुक्म था। अब मखदूम पाक का हुक्म था तो ये नॉर्मल खुदाई तो नहीं दी थी। ये खुदाई कलमे की उस बुनियाद का नाम है। ये खुदाई बंदे से अल्लाह की मोहब्बत का ऐसा मिसाल है कि वही शख्स जो नीर शरीफ की आज ताजीम नहीं करता, जो शख्स आज नीर शरीफ की या तो वो इसकी असलियत नहीं जानता या तो वो उसके अंदर थोड़ी जलन टाइप की भावना आ जाती है। जैसे है ना, अगर आप 4 रकात ज्यादा नमाज पढ़ लो तो जो बगल वाले रहते हैं जो कम नमाज पढ़े होंगे, ज्यादा नमाज पढ़ लिया, ज्यादा नमाज पढ़ लिया। तो ऐसे जलने वाले लोग हर जगह हैं। मीर शरीफ को खुदाई का हुक्म कौन दे रहा है? वो शख्स जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहब्बत में, अल्लाह रब्बुल आलमीन और उसके रसूल की मोहब्बत में अपना घर बार छोड़ने की बात होती तो बोलते चलो घर बार छोड़ दिए। आपने अपनी सल्तनत छोड़ दी। इंसान अपनी पूरी जिंदगी लगा के सल्तनत नहीं पा पाता। आप मखदूम अशरफ सिमनानी अलैहिर्रहमा ने अपनी सल्तनत को ठोकर मार दी अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहब्बत में, उसके रसूल की मोहब्बत में। और
بادشاہ سے تخت چھوڑ کر آ کے چٹائی درویشی کی زندگی گزارنے لگ جائے. یہ ان کا حکم تھا نا, یہ ہمارے گھر کا حکم تھا نہیں. ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے, نیو خود ہی مولانا صاحب فاتحہ پڑھ کے چلے گئے, اس کے بعد اس گھر میں جو فساد ہوتے ہیں, جو کوئی بھی کام ہوتا ہے, اس میں اللہ رب العالمین, کوئی بھی مصیبت پیش آتی ہے تو اللہ رب العالمین کو ضامن نہیں ٹھہراتے ہم, اس میں ہم اپنے آپ کو ہوشیار سمجھتے ہیں. کبھی کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو ہم احادیثوں کو روشنی نہیں دیکھتے. ہمیں کھانا کھانا ہے تو ہم احادیثوں کو نہیں دیکھتے, یوٹیوب دیکھتے ہیں, ہے نا. تو یہ ہمارا حکم نہیں تھا, ہمارا آپ کا حکم نہیں تھا. یہ سرکار مخدوم اشرف سمنانی علیہ الرحمہ, جن کی محبت کا یہ عالم تھا کہ انہوں نے گھر بھر چھوڑو, رشتہ دار چھوڑو, اپنی حکومت چھوڑ دیا تھا اللہ رب العالمین کے لیے اور درویشی کی زندگی گزارنے کے لیے. کچھوچا شریف کی, کچھوچا کی اس پاک زمین کو مقدس بنا دیا. آپ کا حکم تھا تو حکم بھی عشق الہی میں ہوگا. مخدوم پاک کا حکم تھا کہ میرے درویشوں, میرے مریدوں, جتنی بار اس میں پھاوڑا چلاؤ گے, جتنی بار اس میں کلاڑی چلاؤ گے, جتنی ضرب لگاؤ گے, اتنی بار کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پڑھتے جاؤ گے. عبادت کرنے والوں کی وہ تفسیح بن گئی, عبادت کرنے والوں کی وہ تفریح بن گئی. مخدوم پاک کا حکم تھا, نیر کی خدائی بھی تسبیح بن گئی. مخدوم پاک کا حکم تھا, اللہ والے کا حکم تھا, نیر کی خدائی بھی تسبیح بن گئی. اب تسبیح کی آپ عزت کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ کریں گے نا. ہر ایک کھدائی پر وہ اسے کھودنے والا کوئی مزدور نہیں تھا, ٹی وی دیکھنے والا مزدور نہیں تھا, ناچ گانے والا مزدور نہیں تھا. اسے کھودنے والا بھی صوفی, حکم دینے والا بھی صوفی, مطلب حکم دینے والا بھی اللہ والا, اور حکم کی جو تابع دار ہیں وہ بھی اللہ والے. اپنے فرض نماز کو پورا کرے, فرض نماز کے ساتھ جتنے بھی فرائض ہیں سب کو پورا کرنے والے, اس کے بعد واجبات کو پورا کرنے والے, اس کے بعد پورے نفل عبادتوں کو پورا کرنے والے, اس کے بعد نیر شریف کی کھدائی, اس میں بھی تسبیح کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نیر شریف کی ایک ایک جو ضرب تھا نا, ایک ایک کھدائی کا ایک جو پھاوڑے کا جو نشان تھا, وہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھا. جب مخدوم پاک کبھی کسی کام سے باہر چلے جاتے دین کے مسئلے کے لیے, تو آپ کے بہت ہی کلوز ایک مرید تھے شیخ کبیر علیہ الرحمہ, آپ اس کی ذمہ داری اٹھایا کرتے تھے. پھر جب اس کی کھدائی ہو گئی, اب ضرورت تھی اس میں پانی کی, تو آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پانی نیر شریف میں ڈالا, نیر میں ڈالا, اس تالاب میں ڈالا, وہ حضرت آل ابراہیم, آل محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم نے آل ابراہیم حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیروں سے رگڑ کے جو آب زمزم جاری ہوا تھا نا, اللہ نے جو چشمہ جاری کیا تھا آب زمزم, اس آب زمزم کو لا کر آل محمد نے آل ابراہیم کے پانی کو نیر شریف میں ڈالا. 7 بار کرنے کے بعد وہ پورا پانی بھر گیا. آج ہم اسے نیر شریف کے نام سے جانا کرتے ہیں. اسی لیے یہ پانی آب حیات کا کام کرتا ہے. آپ کو پاگل پن ہے, ایک پاگل انسان وہاں کیوں ٹھیک ہو جاتا ہے؟
the science of Neer Sharif. What is in the water of Neer Sharif? What is the miracle of the water of Neer Sharif? आब ज़मज़म था ना, और अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत की पहचान नीर शरीफ थी। शेख अब्दुल रहमान चिश्ती साहब बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, बहुत बड़े सूफी। आपने अपनी किताब में लिखा कि ये पानी कभी गंदा नहीं होता, और ये आसेब और पागलपन, ये जिन्नात जितने भी होते हैं, इनसे शिफा दिलाता है ये पानी। तो आइए आज उससे मखदूम पाक के मौके पर जितने भी लोगों का जाना वहां हो, तो उस नीर शरीफ को 2 मिनट आंख बंद करके सोचें जरूर। अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत की निशानी है नीर शरीफ। अल्लाह से मोहब्बत कैसी निभाई जाए, मखदूम पाक की ये नीर शरीफ, इनकी जो करामत है ना, ये हमें दर्स देती है कि हमारा हर काम कलमा ला इलाहा से शुरू, हमारा दिन भर रुजू जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ हो। उम्मीद है मेरी बात आप लोगों तक पहुंची होगी। दुआओं में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।